अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स। आज हम नॉवल का सेकंड लास्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे। अदीना की बेटी बहुत प्यारी थी। हाजिम ने उसका नाम सितारा रखा था। यावर को देख अदीना बहुत खुश हुई थी। वो दोनों बहन भाई पूरे 1 साल के बाद मिल रहे थे। यावर ने मोहब्बत से उसके सर का बोसा लिया और बेबी कार्ट में बड़ी बच्ची को अपनी बाहों में भर लिया। गुलाबी गुलाबी सी गुड़िया के गाल का जब उसने बोसा लिया तो उसे महसूस हुआ जैसे नम रूई को छू लिया हो। उसे उस पर टूट कर प्यार आया। रुमीना बेगम तो खुशी से फूले नहीं समा रही थीं। यावर बच्ची को लिए अदीना के पास आया। हमारी भांजी तो बहुत प्यारी है, हमारे मामू पर गई है ना? उसकी बात पर अदीना मुस्कुराई। जी नहीं, ये अपनी अभी तक ना होने वाली ममानी पर गई है। अदीना की बात पर यावर की मुस्कुराहट सिमटी और थोड़ी देर पहले ज़ाहरा से होने वाली टक्कर फिर से याद आई। उसे एकदम ही सब कुछ बहुत वीरान सा लगने लगा। वो बच्ची को रमीना बेगम की गोद में डालकर अदीना के सर पर हाथ रखता हुआ बाहर निकल आया। वो तेज़ी से अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ रहा था जब दाएं तरफ मौजूद हॉस्पिटल की गार्डन की तरफ देखा और जो मंजर उसकी आंखों ने देखा वो एक लम्हे के लिए पथरा सा गया। लेकिन जल्द ही उसने खुद को संभाला और लंबे लंबे डग बढ़ता हुआ हाजिम और जहरा तक पहुंचा तो जो एक दूसरे को देखकर अपनी अपनी जगह पर साकित हो गए थे। जहरा को होश तब आया जब उसने हाजिम के सामने आकर एक और वजूद को खड़ा पाया। कैसी हैं मिस ज़ाहरा जमाल? यावर के इस एक जुमले में एक कार्ड थी जो ज़ाहरा जमाल को किसी चाबक की तरह लगी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मिस्टर यावर हमायूं, उसने भी चबा चबा कर अल्फाज अदा किए। बाय द वे तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? उसके सवाल पर हाजिम खान अपना चश्मा ठीक करता हुआ एक्सक्यूज़ करता हुआ एक साइड पे मुड़ गया। ज़ारा भी यावर को इग्नोर करती हुई एक साइड पे मुड़ी थी जब यावर ने उससे पुकारा, ज़ारा एक कप कॉफ़ी पियोगी? नो थैंक्स, मैं लेट हो रही हूँ, वो मसरूफ़ से अंदाज में बोली। वैसे मुझे मुबारक नहीं दोगी? किस बात के लिए? मैं मामूचो बन गया हूँ। उसकी बात पर ज़ारा ने हैरानी से उसे देखा। अरे हाजिम ने तुम्हें नहीं बताया? बेटी का बाप बन गया है वो। ज़ारा ने सर झुकाकर नफ़ी में सर हिलाया और आगे बढ़ गई। यावर उसे खड़ा तब तक देखता रहा जब तक वो आंखों से ऊझल नहीं हो गई। उसके बाद वो कैंटीन चला आया जहाँ हाजिम खान एक टेबल पर बैठा माजी में खोया चाय की चुस्कियाँ ले रहा था। यावर उसके सामने वाली चेयर पर बैठा तो उसने चौंक कर उसे देखा। यावर थोड़ी देर उसे आंखें छोटी करके देखता रहा। अदीना को कब घर ले जा रहे हो? शाम को, मुख्तसर जवाब आया था। यावर ने सर हिलाया और पॉकेट से एक सिगरेट निकालकर सुलगाया और लंबा सा कश लेता हुआ थोड़ा सा आगे को झुका। हाजिम खान, जो गलती एक बार कर चुके हो दोबारा करने के बारे में सोचना भी नहीं। ज़ारा जमाल का कोई नहीं था लेकिन अदीना हमायों का भाई है और मेरी डिक्शनरी में गलती की माफ़ी कभी नहीं होती। उसकी बात पर हाजिम ने गुस्से से दांत पीसे। तुम इस वक्त होश में नहीं हो यावर हमायों, लेकिन मैं होश में हूँ। लेकिन तुम तो ज़ारा जमाल को देखकर ऐसे ही पागल हो जाते हो ना, इसीलिए तो तलाक की भी शर्त रखी थी ना तुमने। हाजिम ने एक ज़ोरदार कहका लगाया क्योंकि उस वक्त यावर का गुस्सा छाग की तरह बैठ गया था। बकवास बंद करो हाजिम, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरा ज़ारा जमाल से कोई लेना देना नहीं है, होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं उसे तुम्हारा होने भी नहीं दूंगा। वो मेरी ज़िंदगी से तो निकल गई है लेकिन मैं उसे तुम्हारी ज़िंदगी में कभी शामिल नहीं होने दूंगा। एक बात तो मैं जानता हूँ, तुम उसके लिए सब कुछ छोड़ सकते हो। अगर घर वाले ना माने तो तब भी तुम उसे हासिल करने के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा दोगे। यावर बिल्कुल खामोश बैठा था, उसके पास उसके किसी सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो जो कुछ भी कह रहा था वो बिल्कुल सच था। वो ज़ारा जमाल के लिए ऐसा ही जनूनी था और ये बात ज़ारा भी अच्छी तरह से जानती है। जो लोग यावर और ज़ारा को यूनी से जानते हैं वो सब ये बातें बखूबी जानते हैं। यावर कुछ भी कहे बिना वहाँ से उठकर चला गया। हाजिम की बेटी का सुनकर ज़ारा के अंदर कुछ टूटा था जिसकी आवाज़ तो उसे सुनाई दे रही थी लेकिन बाहर कोई भी नहीं सुन पा रहा था। वो शख्स जो उससे मोहब्बत का दावेदार था, जिसकी ज़िंदगी में जिसके कमरे में उसके बराबर वो 2 साल तक रही, वो शख्स उसे तो बीवी के हुकूक ना दे सका। मैं किसके लिए सोग मना रही हूँ? वो कौन है खुद को पूछने वाला, सिर्फ अपने आप से मोहब्बत करने वाला और अपनों से मोहब्बत करने वाला, अपनी माँ का लाडला। मैं कौन थी उसकी बस बचपन का एक रिश्ता निभाने चला आया था, वो भी अपने बाप और दादा से किए वादे को निभाने के लिए। और मैं उस शख्स के पीछे सोग बना रही हूँ जो ना जाने कब का ज़िंदगी में आगे बढ़ चुका है। ज़ारा जमाल आज अपनी नकदरी पर एक ही बार आंसू बहा लेना चाहती थी। इतने आंसू तो उसने जब तलाक दी थी तब भी ना बहाए होंगे। उसने बेदर्दी से हाथ की पूछ अपने आंसू साफ किए और बैग में से मोबाइल निकाल कर आगा चांद का नंबर डायल किया। शाम दुआ के बाद वो इस बात पर आई जिसके लिए उसने कॉल की थी।
आगा जान, आपने मुझसे जवाब मांगा था ना। आगा जान, आपका जहाँ दिल चाहता है मेरी शादी कर दें, लेकिन मेरी बस एक शर्त है कि ये सब बहुत सादगी से होना चाहिए। वो अपनी बात कहकर काल बंद कर चुकी थी, जबकि आगा जान की खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। तभी दरवाजे पर दस्तक देकर यावर हमायूं अंदर दाखिल हुआ। आगा जान से मुसाफा करके वो उनके सामने बैठ गया। आगा जान को वो कुछ ठीक नहीं लग रहा था। क्या हुआ है यावर, सब कुछ ठीक है ना? जी, उसने अस्वाद में सर हिलाया। मुझे आपसे कुछ बात करनी है। बोलो, मैं सुन रहा हूँ। आगा जान, आपने एक बार कहा था ना कि आप कोई अच्छा सड़का लड़का देकर ज़ारा की शादी कर देंगे। आगा जान ने इस बात में सर हिलाया। आगा जान, क्या वो अच्छा लड़का मैं नहीं हो सकता? कभी नहीं। आगा जान अपनी जगह पर खड़े हो गए। क्यों? तुम्हारे क्यों का जवाब नहीं है हमारे पास। लेकिन आगा जान, मुझे जवाब चाहिए। इसकी क्या गारंटी है कि तुम उसे कल को हाजिम की तरह छोड़ तो नहीं दोगे? आपको क्या गारंटी चाहिए? कुछ भी नहीं, क्योंकि मैं उसका निकाह तय कर चुका हूँ। परसों उसका निकाह है। तुम दोबारा मुझे उसके आस पास नज़र ना आओ। चले जाओ यहाँ से। वो मुर्दा कदमों से लौट आया। वो तो सोच कर आया था वो आगा जान के पाँव पकड़ लेगा, लेकिन उसके निकाह का सुनकर वो हिम्मत ही हार गया। वो रश ड्राइविंग करता हुआ जब हवेली पहुंचा तो वहां अजब समा था। सारी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया। वो अंदर दाखिल हुआ तो हर तरफ जर्क बर लिबास फैले हुए थे। वो हैरान होता आगे बढ़ा जब सीमा बेगम उसकी तरफ बढ़ी। यावर, तुम आ गए बेटा। चलो, शुक्र है वक़्त पर पहुंच आए हो। बेटा, मैंने बहुत अच्छी लड़की तुम्हारे लिए पसंद की है। कल तुम्हारा निकाह है। यावर हैरान होकर माँ को देखने लगा। मुझे बेहद इसरार पर घर बुलाने का मकसद ये था। जी हाँ, क्योंकि तुम्हें बता देती तो तुमने कहाँ आना था। वो सबको सलाम करता हुआ अपने कमरे में आ गया। अगर वो नहीं तो कोई भी हो, क्या फ़र्क पड़ता है। उसका दिल खून के आंसू रो रहा था। उसने 2 स्लीपिंग पिल्स लीं और बेसुध हो गया, आने वाले वक़्त से बेखबर। वो उस वक्त एक नहायत ही खूबसूरत झील के पास खड़ा था। दूध की तरह सफ़ेद पानी एक कितार की तरह नीचे बह रहा था। दूर कहीं से बगले उड़ उड़ कर आ रहे थे और झील की सतह से पानी के चंद कतरे मुंह में लेकर वापस अपनी मंजिल की जानिब रवाना हो जाते थे। तभी उसे अपने पीछे पायल की आवाज़ सुनाई दी। वो पलट कर देखना चाहता था, लेकिन उसे लग रहा था किसी नादीदा कुव्वत ने उसे जकड़ लिया हो। आवाज़ उसके करीब तर हो रही थी। उसके नथनों से मानूस सी खुशबू टकराई। चूड़ियों की खनक, पायल की झनकार के साथ सुर्ख आंचल उसकी आंखों के आगे लहराया। उसने तेजी से गर्दन मोड़कर देखा, लेकिन अगले ही पल उसकी आंख खुल गई। उसने खुद को नर्म बिस्तर पर पाया। वो आंखें फाड़े अपने आसपास देखने लगा, लेकिन सारा मंजर बदल चुका था। उसने आंखें मूंद कर फिर से वो मंजर याद करने की कोशिश की, लेकिन वो इस तरह इमेजिन नहीं कर सका। इस ख्वाब के इस जेर असर वो कितनी ही देर आंखें मूंदे पड़ा रहा। आखिरकार सुस्ती से वो बेड से उठा, वॉशरूम में फ्रेश होकर वापस लौटा तो कमरे में सीमा बेगम खड़ी थीं। हाथ में खूबसूरत सी शेरवानी उठाए खड़ी थीं। यावर उन्हें उन्हें देखकर निगाहें फेर लीं और आगे बढ़कर वार्डरोब में से शर्ट निकालकर पहनने लगा। सीमा बेगम को उसकी बेरूही पर भी प्यार आया। उन्होंने आगे बढ़कर उसे अपनी तरफ मोड़ा और शेरवानी आगे रखकर देखने लगी। वो लापरवाह बना इधर उधर देखता रहा। मेरा बेटा तो आज शहजादा लगेगा। वो उनके आगे से हटकर बेड की तरफ मुड़ गया। साइड टेबल से सिगरेट और लाइटर निकाल कर सिगरेट सुलगाया तो सीमा बेगम ने आगे बढ़कर उसकी पेशानी चूम ली। यावर, जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाओ। माँ, उसकी पुकार पर वो दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखकर बगैर पलटे खड़ी रही। माँ, क्या ये निकाह परसों नहीं हो सकता? नहीं, वो कहकर वो बाहर निकल आई। यावर बेबसी से उठकर टहलने लगा। उसने एक आखिरी कोशिश के लिए आका चांद का नंबर डायल किया। काफ़ी देर रिंग जाती रही, लेकिन किसी ने भी कॉल रिसीव नहीं की। उसने पास पड़ी शेरवानी पर एक नज़र बिना डाली और वार्डरोब से हमेशा की तरह ब्लैक कमीज शलवार पहनकर नीचे आया तो इधर उधर देखे बगैर बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ा। लेकिन रास्ते में ही सीमा बेगम ने उसे रोक लिया। ग्रीन कलर की कमीज शलवार जिस पर मैरून काम किया हुआ था, हम रंग दुपट्टा सर पर टिकाए, कंधे पर मैरून शाल डाले उसके सामने थी। उन्होंने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। वो बाहर आया तो गाड़ी में दादा चांद भी मौजूद थे। फ्रंट सीट पर दादा चांद थे, जबकि बैक सीट्स पर यावर माँ के पास बैठ गया था। हवेली से 3 गाड़ियां बैक वक़्त निकली थीं। गार्ड्स की गाड़ी आगे और एक उनके गाड़ी पीछे जा रही थी। गाड़ी जिस वक्त लाहौर शहर में दाखिल हुई, यावर ने हैरान होकर माँ की तरफ देखा, जो उसे देखकर मानी हेजी से मुस्कुराई थी। उसने गाड़ी को जाने पहचाने रस्तों पर मुड़ते देखा तो वो बेचैन हो उठा। गाड़ी जिस वक्त रमीज विला में दाखिल हुई वो बेचैन हो उठा। धड़कनों ने दोगुनी रफ्तार पकड़ ली। आगा जान और रमीज साहब ने बहुत खुशदिली से उनका इस्तकबाल किया। यावर की कैफियत तो बस किसी सदमा ज़दा इंसान की सी थी।
निकाह नामे पर दस्तखत करने के बाद सबसे मिलते हुए भी उसे लग रहा था वो किसी ख्वाब सी कैफियत में हो। आगा जान यावर के पास आकर बैठे तो उसने शिकवा कुनह नज़रों से उन्हें देखा और फिर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। आगा जान ने उसका कंधा थपका। मुझे तुम और हाजिम दोनों ही बहुत अजीज हो यावर, लेकिन यावर तुम वो गलती कभी ना करना जो हाजिम ने की है। मेरी बेटी का मेरे अलावा कोई भी नहीं है। वो रिश्तों के मामले में बहुत ही गरीब है। मुझे यकीन है तुम उसका बहुत ख्याल रखोगे। अगर उससे कोई खता हो जाए तो दरगुजर करोगे। करोगे ना? जवाब दो यावर। आगा जान आपकी पोती को 100 दफ़ा मेरा खून भी माफ़ है। और बताएं और क्या कहूँ जिससे आपको यकीन आए। आप कभी भी नाउम्मीद नहीं होंगे। उसकी बात पर आगा जान तमानियत से मुस्कुरा दिए। वो आते हुए जितना मायूस था वापसी के सफ़र में उसी कदर खुश और मुतमईन था। वो खुद ड्राइव कर रहा था, उसके बराबर आगा खान बैठे थे और पिछली सीटों की तरतीब वही थी। बस यावर की जगह इस वक्त ज़ारा जमाल बरजमान थी। गाड़ी तेज़ी से गांव की तरफ बढ़ रही। सीमा बेगम अपने फैसले से मुतमईन थी, लेकिन तूफ़ान तो तब उठेगा जब रुमीना बेगम और अदीना को पता चलेगा। सीमा बेगम आने वाले वक्त से डर भी रही थी, लेकिन बेटे का मुतमईन चेहरा देखकर उन्हें अपने अंदर ढेरों सकून उतरता महसूस हो रहा था। जिस वक़्त निकाह के बाद उसने उन्हें गले लगाकर उनकी पेशानी चूमी थी, उन्होंने यावर की आंखों में खुशी के आंसू देखे थे। वो आंसू साथ मुस्कुरा रहा था। उन्होंने आज आगा जान से किया वादा पूरा कर दिया था। गाड़ी जिस वक़्त हवेली के हाथे में दाखिल हुई, हवेली रोशनियों से जगमगा उठी थी। यावर उन्हें हवेली छोड़कर खुद वापस कहीं चला गया। सीमा बेगम ने अचंभे से बेटे को देखा। उसने रुख मोड़ कर भी ज़ारा को नहीं देखा था और ये उनके लिए हैरत का बायस था। वो इस वक़्त जमाल मामू की कब्र पर आया था। पिछले 7 सालों में वो जितने भी दिन गाँव में रहता, ऐसे ही रोज़ाना उनकी कब्र पर आता था। हाज़िम उनके बहुत करीब था, वो उनका बहुत ख़याल रखता था। लेकिन जितना अरसा हाज़िम पढ़ाई के सिलसिले में इंग्लैंड रहा, यावर उनके बहुत करीब आ गया था। यावर हमायूं और हाज़िम रमीज़ के दरमियान हमेशा ही से एक दूसरे के हरीफ रहे थे। लेकिन दोनों में एक चीज़ मुश्तरक रही है कि दोनों की पसंद एक जैसी थी। हमेशा ही दोनों को एक जैसी चीज़ें पसंद आती थीं। हाज़िम अगर मतमोल मिजाज था तो यावर शिद्दत पसंद था। जमाल साहब भी दोनों को बहुत पसंद थे, लेकिन उन्हें हाज़िम के साथ ज़्यादा लगाव था और वजह थी हाज़िम का ज़ारा जमाल के साथ निकाह। उन्हें ज़ारा की वजह से वो बहुत अज़ीज़ था। आज वो खामोशी से उनकी कब्र पर बैठा था। बचपन की बहुत सी बातें ज़हन के पर्दे पर लहराई थीं। उनका प्यार, उनका ख़याल रखना, हाज़िम और उसकी लड़ाई में एक बेहतरीन सालिस का किरदार अदा करना। वो एक बेहतरीन इंसान थे, लेकिन ज़िंदगी के मैदान में वो हार गए। बहुत जल्दी हिम्मत हार गए थे। ज़िंदगी ने उनके साथ ऐसा खेल खेला था कि वो कब बसात पलटी उन्हें समझ ही ना आई कि उनके साथ क्या हो गया। ज़ारा जमाल की जुदाई ने उन्हें बिल्कुल तोड़ दिया था। काफ़ी देर वहाँ बैठने के बाद वो उठकर चल दिया। रात के 2 बज रहे थे। इतना लंबा सफ़र करने के बाद वो लोग हवेली पहुँचे थे और फिर हवेली में लोगों का एक हजूम उमड़ आया था। सीमा बेगम ने यावर की शादी की बाबत गाँव में सब लोगों को बताया था और उन्हें खाने की दावत भी दी थी। गाँव की बहुत सी ख़वातीन दुल्हन को देखना चाहती थीं, लेकिन सीमा बेगम ने मना कर दिया कि दुल्हन अभी बहुत थकी हुई है और उसे यावर के कमरे में भेज दिया। इस वक़्त भी सीमा बेगम सब मेहमानों को भेजकर उसके पास बैठी इधर-उधर की बातें कर रही थीं। यावर की गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ सुनकर वो उठकर नीचे आ गईं। ज़ारा अजीब कश्मकश में बैठी थी, उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। वो तो यहाँ इंतकाम की आग में चलती हुई पहुँची थी, लेकिन निकाह के 2 बोल के बाद उसे चुप लग गई थी। उसे आज यावर की यूनी की वो शिद्दत पसंद बातें और नज़रें भी याद आ रही थीं। कैसे वो अपने पीरियड बंक करके सिर्फ़ उसे देखने के लिए उसकी क्लास में उसके बराबर आकर बैठ जाता था। वो अक्सर नोट्स बनाते हुए उसके हाथ काँपने लगते थे। वो सोचों में उलझी थी जब दरवाज़ा हल्की सी आवाज़ के साथ खुला और फिर बंद हो गया। फिर वॉशरूम का दरवाज़ा खुलने और बंद होने की आवाज़ आई तो ज़ारा जमाल ने जल्दी से अपनी जगह छोड़ी और तेज़ी से वार्डरोब की तरफ मुड़ी। जल्दी से हैंगर इधर उधर करके उसने अपना एक ड्रेस पर आमद किया और जो ही मुड़ी उसका सर किसी से ज़ोर से टकराया। ज़ारा जमाल के लिए सांस लेना मुश्किल हो गया। वो उसके इतने करीब खड़ा था कि उसकी सांसें उसके चेहरे को झुलसा रही थीं। सुर्ख रंग के लहंगे में मलबूस बेहतरीन मेकअप किए, सुर्ख लिपस्टिक से मज़ीन होंठ के किनारे को दांतों में दबाए यावर हमायों के होश उड़ा रही थी। यावर ने कुछ इंच का फासला समेट और छुप कर उसके गाल पर अपने होंठ रखे। उसकी इस जज़ारत पर ज़ारा ने तेज़ नज़र यावर हमायों पर डाली तो वो खिलखिलाकर हंस दिया। जो उन मासूम आँखों ने दिए थे वो धोखे, आज तक मैं खा रहा हूँ। ज़ारा ने आँखें चुराई तो वो उसकी आँखों पे ही झुक गया और ज़ारा जमाल को उससे अपना आप बचाना मुश्किल लगने लगा। उसने यावर को एक ज़ोरदार धक्का दिया, लेकिन वो अपनी जगह से टस से मस भी ना हुआ। ज़ारा की आँखों में बेबसी से आंसू चमकने लगे। यावर हमाया भला उसकी आँखों में आंसू देख सकता था?
وہ بھی اپنی وجہ سے۔ وہ جلدی سے پیچھے ہٹ گیا۔ سارا جمال اس کے سائڈ سے نکل کر ڈریسنگ روم میں گھس گئی۔ وہ چینج کر کے لوٹی تو وہ ہونٹوں میں سگریٹ دبائے ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹھا تھا۔ اس نے چسپے لٹاتی آنکھوں سے سارا جمال کے سادہ سے سراپے کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں جگنوں سی چمک تھی۔ سارا نے اس کی طرف ایک تیز نظر ڈالی اور ناگواری سے منہ موڑ لیا۔ یاور کے ہونٹوں کو ایک جاندار مسکراہٹ نے چھوا۔ اس نے ہاتھ میں موجود آج جلا سگریٹ ایشٹرے میں مسلا اور اپنی جگہ پر کھڑا ہوا اور سارا کی طرف پیش قدمی کی۔ زارا جمال اسے اپنی طرف آتا دیکھ کر کھڑی ہو گئی۔ یاور کے قریب آنے پر وہ دونوں بازو سینے پر باندھ کر رخ موڑ کر کھڑی ہو گئی۔ ایک تیری خواہش ہے بس، کائنات کس نے مانگی ہے؟ سہارا نے ناگواری سے اسے دیکھا۔ یاور نے ہاتھ بڑھا کر اس کی آنکھوں کے پاس موجود بالوں کو پیچھے کرنا چاہا۔ سہارا تیزی سے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ یاور نے مسکرا کر قدم آگے بڑھائے اور پھونک مار کر بال پیچھے کیے۔ چلو کائنات بانٹ لیتے ہیں، تم میرے، باقی سب کچھ تمہارا۔ یاور نے بڑی ادا سے ایک اور شعر پڑھا۔ زارا کا غصہ اب سوا انیزے پر تھا۔ دیکھو یاور ہمایوں، ایک بات یاد رکھنا، میں نے یہ شادی آغا جان کے کہنے پر کی ہے۔ مجھ سے کسی قسم کی امید مت رکھنا۔ تم بھی حازم خان کی طرح کچھ دن دل بہلا لو، پھر تم اپنے راستے ہم اپنے راستے۔ کچھ دنوں میں تمہارا دل بھی بھر جائے گا اور تم بھی اپنی اوقات دکھا دو گے۔ نہ کہا کرو کہ ہم چھوڑ دیں تم کو، نہ ہم اتنے عام ہیں نہ تیرے بس کی بات ہے یہ۔ زارا جمال اس کے ان بے شعر و شاعری سے چنچل آ گئی تھی۔ اس نے جان بوجھ کر حاسب کا نام لیا تھا۔ وہ اسے غصہ دلانے کی کوشش کر رہی تھی جبکہ وہ آج بڑے موڈ میں تھا۔ سارا تنگ آ کر اسے ہاتھ سے ایک سائڈ پہ دھکا دیتی ہوئی جا کر کمبل تان کر لیٹ گئی۔ یاور ہمایوں نے ایک سرد آہ بری اور سگریٹ اور لائٹر لے کر کمرے سے نکل گیا۔ خاموشی گہرے پانیوں سی ہوتی ہے، جیسے سمندر کی تہہ میں اترے بنا یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ وہاں کیا ہوگا، ایسے ہی کسی انسان کے دل میں اترے بغیر کیسے کسی کو جان سکتے ہو۔ وہ اس وقت سیما بیگم کے برابر بیٹھی تھی۔ وہ اس کے سامنے صوفے پر لمبے پاؤں کیے ٹیبل پر رکھ کے بیٹھا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ملازمہ چائے لے کر آئی تو وہ سب کے لیے کپ میں چائے انڈھیلنے لگی۔ سیاہ اور گلابی رنگ کے لباس میں اس کی گوری رنگت اور بھی دمک رہی تھی۔ سنہرے بال دوپٹے میں چھپے تھے۔ اگر اس کے پر ہوتے تو یہ ضرور پری ہوتی۔ یاور دلربا سراپے میں کھویا سوچتا رہا، اور اگر اسے علم ہو جائے کہ میں اس کے بارے میں کیا سوچتا ہوں تو اس کے تاثرات کیا ہوں گے۔ اس کے لبوں پر دھیمی مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ اسے دیکھنے میں اس قدر مگن تھا کہ اسے احساس ہی نہیں ہوا کہ کب وہ چائے کا کپ لیے اس کے سر پر کھڑی تھی۔ یاور کے دیکھنے پر اس نے شعلہ برساتی نظروں سے اسے دیکھا۔ یاور نے مسکرا کر اس سے کپ لیا اور جان بوجھ کر اپنی انگلیاں اس کی انگلیوں سے مس کیں۔ اس نے تیزی سے ہاتھ کھینچ لیا۔ یاور کی یہ حرکت سیما بیگم سے چھپی نہیں رہ سکی۔ وہ اس کی شرارت پر مسکرا کر دادا جان سے باتیں کرنے لگی۔ یاور کل سے اسلام آباد کیا ہوا تھا، زارا کی اس کمرے پر اپنی حکومت تھی۔ اس نے آج خوب سو کر اپنی نیند پوری کی اور پھر تفصیل سے کمرے کا جائزہ لیا۔ یاور کی موجودگی میں تو وہ کمرے میں رات کی آخری پہر آتی تھی اور صبح اس کے اٹھنے سے پہلے نکل جاتی تھی، یہ جانے بنا کہ وہ تو اس کے آنے سے پہلے کمرے میں ٹہلتا ہی رہتا تھا۔ بیڈ سائڈ ٹیبل، الارم کلاک، سنگھار میز پر سلیقے سے رکھی پرفیوم کی بوتلیں، ایئر فریشز لوشن، صوفوں کے درمیان رکھے شیشے کی میز پر رکھے گلدان اور ان میں رکھے پھول، سامنے والی دیوار پر ماہرانہ ہاتھوں سے سجائی گئی تھوڑتے ہوئے گھوڑوں کی خوبصورت پینٹنگ، کمرے کے وسط میں لگا جھومر، سلک کے نفیس چمکدار پردے، فرش سے چھت تک ہر چیز سفید رنگ کا لبادہ اوڑے ہوئے تھی۔ زارا کمرے کی خوبصورتی دیکھ کر ساکت رہ گئی۔ ایسا شاندار کمرہ تو اس نے اپنے خیالوں میں بھی نہیں سوچا تھا۔ وہ اس گھر میں پہلے بھی کئی بار آ چکی تھی لیکن اس کمرے تک اس کی رسائی کبھی نہیں رہی۔ وہ اس کمرے کی خوبصورتی سے اتحجہ متاثر تھی۔ وہ اس کی خوبصورتی میں کھو گئی۔ تبھی دروازے دستک دے کر سیما بیگم مسکراتی ہوئی اندر داخل ہوئیں۔ انہوں نے اس کے سادہ سے حلیے پر ایک نظر ڈالی اور الماری کی طرف بڑھ گئی۔ ایک کام والا گرین کلر کا خوبصورت سا چوڑا نکال کر زارا کی طرف بڑھایا۔ زارا، جلدی سے یہ پہن لو۔ یہ تو بہت بھاری سوٹ ہے، ایسا ڈریس گھر میں کیسے پہن سکتی ہوں؟ اچھا۔ سیما بیگم نے ایک اور ہلکے گلابی رنگ کی لمبی فراک پیٹ پر رکھی جس کے گلے اور گھیرے پر سلور دھاگے اور نگوں کا نفیس کام کیا گیا تھا۔ جلدی سے پہن کر آؤ، پھر دیکھو میں تمہاری خوبصورتی کو کیسے چار چاند لگاتی ہوں۔ وہ بھی کچھ بولنے کے لیے پر تول ہی رہی تھی کہ سیما بیگم نے ہاتھ اٹھا کر اسے کچھ بھی بولنے سے منع کر دیا اور بیڈ سے کپڑے اٹھا کر اس کے ہاتھ میں تھماتے اس کا رخ ڈریسنگ روم کی جانب موڑ دیا۔ ارے واہ، اب لگ رہی ہے نا میری بہو۔
کچھ دیر پہلے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے برسوں کی بیاہی کوئی خاتون ہو۔ چلو اب جلدی سے یہاں بیٹھو تاکہ میں تمہیں تیار کر سکوں۔ ویسے کچھ زیادہ تو مجھے آتا نہیں لیکن پھر بھی کوشش کرتی ہوں۔ اس کے سنہری بیلوں کو کیچر میں مقید کر کے اس کے حسین نقوش کو اپنی مہارت سے مزید نکھارنے لگی۔ واہ! کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ وہ خود آئینے میں اپنا عکس دیکھ کر حیران رہ گئی۔ سیما بیگم نے ایک نازک سا گلوبند نکال کر اسے پہنایا اور پھر سنگھار میز پر چوڑیوں والے ڈبے سے ہم رنگ چوڑیاں اس کی کلائیوں سے بھر دیں۔ یہ کچھ زیادہ نہیں ہو گیا؟ وہ منمنائی۔ تم نئی نویلی دلہن ہو، تمہیں تو ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ سیما بیگم نے اسے پیار سے ڈپٹا۔ پلیز مجھے عجیب لگ رہا ہے۔ ایسے کیسے سب کے سامنے جاؤں؟ ایسے کیسے عجیب لگ رہا ہے؟ ارے سجنے سورنے کے یہی تو دن ہے۔ ان کے پاس اس کی ہر بات کا جواب تھا۔ وہ اکتائی سی لگ رہی تھی، اسے لگ رہا تھا کہ یاور سمجھے گا کہ وہ اس کے لیے تیار ہوئی ہے اور وہ اسے کسی خوش فہمی میں نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ وہ سیما بیگم کے ساتھ بیٹھی تھی جو کھانے پر یاور کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ پریشان سی لگ رہی تھی۔ زہرا ان سے کئی بار پوچھ چکی تھی کہ کیا مسئلہ ہے، وہ کیوں پریشان ہیں، لیکن وہ مسکرا کر کچھ نہ کہہ کر خاموش ہو جاتی تھی۔ وہ کب سے ادھر ادھر چکر لگا رہی تھی۔ وہ جس وقت کمرے میں آئی تھی اس وقت تک تو ان کا موڈ بالکل ٹھیک تھا، لیکن اس وقت وہ سخت ٹینشن میں تھیں۔ تبھی باہر گاڑی کی ہارن کی آواز سنائی دی تو وہ پریشان ہو کر سارا کو دیکھنے لگی۔ وہ تیزی سے زارا کی طرف مڑی اور اسے جلدی سے اوپر کمرے کی طرف جانے کو کہا۔ وہ حیران ہو کر دیکھنے لگی۔ زارا بیٹا جلدی جاؤ، ہم بعد میں بات کرتے ہیں۔ اس وقت یاور گھر میں نہیں ہے، میں حالات کنٹرول نہیں کر سکتی۔ وہ بھاگتی ہوئی اوپر پہنچی اور ونڈو سے نیچے دیکھا تو بلیک کلر کی مرسڈیز سے حازم، ادینہ اور رومینہ بیگم اتر رہے تھے۔ رومینہ بیگم نے پوتی کو اٹھا رکھا تھا۔ غصے کی ایک تیز لہر اس کی رگوں پہ میں دوڑ گئی۔ اس نے دوپٹہ کھینچ کر بیڈ پر پھینکا، زیورات اتار کر بے دردی سے ادھر ادھر پھینکے۔ اسے آج اپنی بے وقتی کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ کسی مجرم کی طرح اس خوبصورت کمرے میں بند ہو چکی تھی۔ اسے کچھ ہوش نہیں تھا۔ کب دوپہر سے شام ہوئی، کب شام رات میں بدل گئی۔ 8 بجے کے قریب یاور بھی لوٹ آیا اور رات کے 10 بج گئے تھے لیکن وہ بھی کمرے میں نہیں آیا۔ اسے اپنے دل میں ایک درد سا محسوس ہوا۔ وہ جلدی سے اٹھی اور ایک بیگ میں اپنے کپڑے ڈالنے لگی۔ تبھی ہلکی سی آواز کے ساتھ دروازہ کھلا اور یاور اندر داخل ہوا۔ زارا کو دیکھ کر وہ حیران ہوا۔ تم گھر میں ہی ہو؟ تم نیچے کیوں نہیں آئی؟ اس کے سوال پر زارا کا دل چاہا اس کا سر پھاڑ دے۔ وہ خاموش ہی رہی اور بیگ میں کپڑے ڈال کر اس کی طرف مڑی۔ مجھے تمہاری ہیلپ چاہیے۔ جی بولیے، ہم تو آپ کے ملازم ہیں۔ تم اپنے ڈرائیور سے کہو وہ مجھے لاہور چھوڑ آئے۔ کیوں؟ اب کی بار اس کے لہجے میں سختی در آئی تھی۔ کیونکہ میں اب یہاں اس قید خانے میں مزید نہیں ٹھہر سکتی۔ کیا مطلب؟ مطلب کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا تم میری مدد کرو گے؟ نہیں۔ وہ جواب دے کر صوفے پر بیٹھ کر جوتے اتارنے لگا۔ زارا نے آگے بڑھ کر ٹیبل پر رکھا اس کا موبائل اٹھایا۔ پاس ورڈ لگاؤ۔ یاور نے سوچتی نظروں سے اسے دیکھا۔ زارا؟ کیا زارا؟ میں کہہ رہی ہوں پاس ورڈ کھولو۔ میں پاس ورڈ ہی بتا رہا ہوں۔ زارا میرا پاس ورڈ ہے۔ اس کے جواب پر اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا اور پاس ورڈ ڈالنے لگی۔ یاور پھر سے اپنے کام میں مصروف ہو چکا تھا۔ موبائل پہ نمبر ڈال کر کے اسے فون کون سے لگاتے دیکھ یاور جلدی سے اس تک پہنچا تھا اور کھینچ کر موبائل اس سے لیا اور کال کٹ کی۔ کیا کر رہی ہو؟ اس وقت آغا جان کو کیوں کال کر رہی ہو؟ کیونکہ مجھے اس گھر میں نہیں رہنا ہے۔ وہ اب ہاتھ باندھ کر اس کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ کیوں؟ اس گھر میں تم پر کون سے ظلم ہو رہے ہیں جو تم یہاں نہیں رہ سکتی؟ ظلم؟ تم ظلم کی بات کر رہے ہو؟ جس گھر میں پچھلے 9 گھنٹوں سے ایک کمرے میں بند ہوں وہاں مجھے کیا تکلیف ہے؟ مجھے تکلیف یہ ہے کہ اس گھر میں میرا سابق شوہر ایک داماد کی حیثیت سے تو آ سکتا ہے لیکن میں اپنے ہی گھر میں اس گھر کی بہو ہوتے ہوئے ایک کمرے میں چھپ کر بیٹھوں گی؟ کیا ہر بار ان لوگوں کے آنے پر تم اور تمہاری ماں مجھے ایسے ہی چھپا لو گے؟ اور تم محبت کی دعوے دار ہو، 3 لوگوں کے سامنے مجھے اپنی بیوی کے طور پر متعارف نہیں کروا سکتے۔ دیکھو زارا، میں نہیں جانتا تھا کہ تم گھر میں ہو۔ مجھے ماں نے کہا تھا کہ تم آقا جان کی طرف گئی ہو۔ وہ بہت تحمس سے بول رہا تھا۔ جھوٹے مکار انسان، میں تمہاری باتوں میں نہیں آنے والی۔ مجھے بس اب یہاں نہیں رہنا۔ اوکے، تم میرے ساتھ اسلام آباد چلی چلنا۔ ہم صبح سویرے نکل چلیں گے۔ میں تم جیسے بزدل شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ اب کی بار وہ اسے بازو سے کھینچتا ہوا سیما بیگم کے کمرے میں لے آیا۔ وہ اس آفت پر بکھلا گئی۔ ماں، آپ اسے بتائیں کہ آپ نے مجھے بتایا تھا کہ گھر میں یہی نہیں ہے۔ ہاں سارا بیٹا، میں نہیں چاہتی تھی کہ آج کوئی تماشا ہو۔ میری بیٹی ماں بننے کے بعد پہلی بار اس گھر میں آئی تھی، اس لیے میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ ایسے واپس گھر جائے۔ میں تم سے اور یاور دونوں سے شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دو۔ ان کی بات پر زارا خود ہی شرمندگی کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر ان کے جڑے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور خود بھی آنسو بہانے لگی۔ یاور، میری بیٹی نے کھانا بھی نہیں کھایا۔
تم کہہ رہی ہو کیسی عورت ہے، ایک تو مجھے قید کر دیا، اوپر سے کھانے کو بھی کچھ نہیں دیا۔ دراصل یاور نے بھی کچھ نہیں کھایا تھا، اس لیے میں نے سوچا تم دونوں ساتھ ہی کھانا کھا لو گے۔ ان کی بات پر اس نے یاور کو دیکھا، لیکن وہ پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ زارا کو اب اپنے کہے الفاظ یاد آ رہے تھے۔ وہ شرمندہ سی کمرے میں لوٹ آئی، جہاں وہ اب لیپ ٹاپ گود میں رکھے اپنے کام میں مصروف تھا۔ یاور ہمایوں نے ایک تیکھی نظر زارا پر ڈالی، جو شیشے پنج میں کمرے کے وسط میں کھڑی تھی۔ یاور نے اسے اپنی نظروں کے حصار میں لیا، وہ کچھ بے چین لگ رہی تھی۔ وہ جو تھوڑی دیر پہلے بپھری شیرنی بنی ہوئی تھی، اب ایک دم سے پھیکی بلی بن گئی تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر یاور کے ہونٹوں پر مسکراہٹ توڑ گئی۔ وہ لیپ ٹاپ ایک سائڈ پر رکھتا ہوا اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے قریب چلا آیا۔ وہ اس کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے اپنے دوپٹے کے کونے سے کھیلنے لگی۔ جس کو تم پریشانی سمجھ رہی ہو سکتا ہے وہ کسی اچھے وقت کا آغاز ہو۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں گرائے گئے تو انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ نئے سفر کا آغاز ہے۔ پیغمبری کا سفر، بادشاہت کا سفر۔ جہاں ایک دور ختم ہوتا ہے وہاں سے ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے۔ جلد بازی اور مایوسی انسان کو تباہ کر دیتی ہے۔ عاجزی اور شکر گزاری سے انسان بڑی سے بڑی آزمائش میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ زارا نے نظر اٹھا کر اس شخص کو دیکھا جس کے بارے میں وہ دعوے دار تھی کہ وہ زندگی میں سب سے زیادہ نفرت اس شخص سے کرتی ہے۔ لیکن نہ جانے اس کی زندگی میں شامل ہونے کے بعد اس شخص نے اس پر کیا جادو کیا تھا کہ وہ اپنی پچھلی زندگی بھولنے لگی تھی۔ اسے اس شخص کی توجہ چاہیے تھی۔ شاید اسے ساری زندگی محبتوں کے لیے ترستے ہوئے گزاری تھی۔ حازم خان کے بارے میں وہ کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ اس نے اپنے رویے سے بھی کبھی اسے محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ لیکن اس شخص کی جنونیت سے تو وہ اول روز سے واقف تھی۔ نہ جانے وہ اپنی زندگی میں یہ ٹھہراؤ کہاں سے لایا تھا۔ وہ اپنی سوچوں میں اس قدر کھوئی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ کب سے روم میں اکیلی ایک ہی جگہ پر منجمد ہے۔ اس نے ہوش میں آتے ہوئے اپنے ارد گرد نظر دوڑائی تو وہ خود کو اکیلے پایا۔ اسے لگ رہا تھا وہ بیچ مجدار میں کھڑی ہے جہاں سے نہ تو پیچھے جا سکتی ہے اور نہ ہی آگے بڑھ سکتی ہے۔